खूबसूरत है वो मक्का, खूबसूरत है वो तैबा, खूबसूरत है। बताओ किस तरह तुमको कि क्या क्या खूबसूरत है। मोहम्मद मुस्तफा का सारा हुलिया खूबसूरत है। मोहम्मद मुस्तफा का सारा हुलिया खूबसूरत है। अब छोटा मुझसे एक सवाल करेगा, आपने छोटे की हौसला अफजाई करनी है। वो सवाल क्या है, इंशाल्लाह आप हजरात को ये कलाम बड़ा पसंद आएगा। जी बेटा, आप कभी कभार मुझसे मदीना मुनव्वरा के बारे में पूछते हैं, आज पूछिए सबके सामने। प्यारे बाबा ये तो बताओ शहर मदीना कैसा है। अब बाप ने जवाब देना है इंशाल्लाह। आप हज़रात तवज्जो से समात कीजिए, एक एक शेर बड़ा कीमती है। जैसे माशाल्लाह आप हज़रात सुभान अल्लाह और माशाल्लाह की सदाएं लगा रहे हो, थोड़ा सा वॉल्यूम मज़ीद और तेज़ करना है। प्यारे बाबा ये तो बताओ शहर मदीना कैसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता शहर मदीना ऐसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता शहर मदीना ऐसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता शहर मदीना ऐसा है। आँखों को जो ठंडक बख्शे, आँखों को जो ठंडक बख्शे, गुंबद खजरा ऐसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता शहर मदीना ऐसा है। अब सवाल नंबर 1 जो पूछने लगा है, तवज्जो से समात कीजिए। मैंने सुना है मेरे बाबा मुझको बता दे, तुमने वहाँ क्या क्या देखा। मंजर मंजर तैबा का, मंजर मंजर तैबा का, आँखों को बता कैसा है। प्यारे बाबा ये तो बताओ शहर मदीना कैसा है। मिंबर पाक रसूल भी देखा, देखा खास मुसल्ला भी। हरम शरीफ का घर मंजर की, हरम शरीफ का घर मंजर की, नजरों में जचता ऐसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता शहर मदीना ऐसा है। और देख के जिसको अकाबिरीन बशमोले में दिल नहीं भरता, वो आप हजरात हैं जो मीठी मीठी आवाज़ों से कह रहे हो। क्या कह रहे हो? बड़े भी बोले बोले, क्या कहना है? हाँ, देख के जिसको जी नहीं भरता शहर मदीना ऐसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता शहर मदीना ऐसा है। आँखों को जो ठंडक बख्शे, आँखों को जो ठंडक बख्शे, गुंबद खजरा ऐसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता शहर मदीना ऐसा है। मेरे उस भाई ने बावाज़ी बुलंद खड़े होकर सुभान अल्लाह कहा। या अल्लाह, नौजवान आप खड़े हो जाओ, मज़ा आ गया। मेरे इस भाई के लिए दुआ करो, अल्लाह ताला इसको उम्र और हज कराए। सब कह दे आमीन। सवाल नंबर 2 हाजिर है। मैंने सुना है मस्जिद नबवी जन्नत का एक टुकड़ा है। मैंने सुना है मस्जिद नबवी जन्नत का एक टुकड़ा है। मेरी निगाह को समझा देगा, मेरी निगाह को समझा दे, जन्नत का टुकड़ा कैसा है।
से दिल को भी महकाया गया। मस्जिद नबवी का मन भाता, मस्जिद नबवी का मन भाता, हर एक नक्शा ऐसा है देख के जिसको जी नहीं भरता, शहर मदीना ऐसा है देख के जिसको जी नहीं भरता, शहर मदीना ऐसा है। आँखों को जो ठंडक बख्शे, आँखों को जो ठंडक बख्शे, गुंबद खजरा ऐसा है देख के जिसको जी नहीं भरता, शहर मदीना ऐसा है। आप भी कह दे, देख के जिसको जी नहीं भरता, सब बोलो शहर मदीना ऐसा है। बाबा से बुलंद शहर मदीना, मजा नहीं आ रहा, एक हाथ उठाकर बोले शहर मदीना। देख के जिसको जी नहीं भरता, शहर मदीना ऐसा है। आप वहाँ जाकर मेहमान बने थे किसके कूचे में, आप वहाँ जाकर मेहमान बने थे किसके कूचे में, और बता दे के मेहमान, और बता दे के मेहमान नवाज का कूचा कैसा है। प्यारे बाबा ये तो बताओ शहर मदीना कैसा है। जब कोई उम्रे पे जाता है तो किसके मेहमान होते हैं? और सोने नबी के मेहमान हो जाते हैं। कह दे सुभान अल्लाह। मैं शेर पढ़ने लगा हूँ। मेहमान बने थे उनके अर्श पे जो मेहमान हुए। मज़ा नहीं आया। मैं स्पीड तब लगाऊंगा जब आप सुभान अल्लाह स्पीड से कहेंगे। दोबारा पढ़ने लगा हूँ। हम मेहमान बने थे उनके अर्श पे जो मेहमान हुए। हम मेहमान बने थे उनके अर्श पे जो मेहमान हुए। क्यों ना किस्मत पर हो नाज़ा, क्यों ना किस्मत पर हो नाज़ा, जिनका आका ऐसा है। अपने किस्मत पे नाज करो कि सोने नबी की उम्मत में अल्लाह ताला ने हमें पैदा फरमाया। शायर कहता है क्यों ना हो किस्मत पे नाजा, जिनके आका, शायद मेरी बात समझ में नहीं आ रही। क्यों ना हो किस्मत पे नाजा, जिनका आका ऐसा हो जो अल्लाह का मेहमान बना। कह दे सुभान अल्लाह। हाँ, क्यों ना किस्मत पर हो नाज़ा, जिनका आका ऐसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता, शहर मदीना ऐसा है। आँखों को जो ठंडक बख्शे, आँखों को जो ठंडक बख्शे, गुंबद खजरा ऐसा है। देख के जिसको जी नहीं भरता, शहर मदीना ऐसा है। शहर मदीना ऐसा है, शहर मदीना। सब मेरे साथ ये जुमला आखिर में कह दे, शहर मदीना ऐसा है, शहर मदीना। बच्चे बोल रहे हैं, बड़े भी बोल रहे हैं। इंशाअल्लाह मुझे यकीन है अल्लाह ताला उम्र और हज की सआदत नसीब फरमाएंगे। शहर मदीना, हाँ शहर मदीना, हाँ शहर मदीना ऐसा है। अभी मैंने कान साफ किया, आप बोले सुभान अल्लाह। ये कान भी चेक कर ले तो इसकी भी सफाई हो जाए थोड़ी सी। अब बोले सुभान अल्लाह।
زندہ باد زندہ باد، اللہ تعالیٰ حضرات کو نوازے۔ مجھے مفتی صاحب نے بتایا کہ بچوں نے تقریباً 46 بچوں نے قرآن مکمل کیے، 45 بچوں نے، اس میں ماشاءاللہ حفاظ بھی ہے۔ تو میں ان کی حوصلہ افزائی کے لیے پڑھنے لگا ہوں، اور آپ نے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے سبحان اللہ کہنا ہے۔ اللہ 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 اللہ، ان کا رتبہ کس قدر ذیشان ہے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے۔ میرے خیال سے جس نے سبحان اللہ نہیں کہا ہے، مجھے لگ ایسا رہا ہے کہ ان کے بچے حافظ بنے، وہ کہہ رہے ہم کیوں کہیں بھئی، آپ نے تو اور باوازی بلند سے کہنا ہے، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ جو کھڑا ہو رہا ہے اور جو باوازی بلند سبحان اللہ زیادہ کہہ رہے ہیں، انشاءاللہ ان کا بچہ اس میں شامل ہے، مجھے بھی پتہ چلے، پھر آخر میں آپ کو مبارکباد بھی تو دینی ہے۔ یہ کلام میں نے پڑھا تو نہیں ہے، نہیں پڑھا۔ اللہ اللہ ان کا رتبہ کس قدر ذیشان ہے، اللہ اللہ ان کا رتبہ کس قدر ذیشان ہے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے، جس کا بن گیا قرآن کا جزدان گئے، قلب جس کا بن گیا قرآن کا جزدان گئے، باغ جنت کا وہ بندہ بالیقین مہمان گئے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے، اللہ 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 ان کا رتبہ کس قدر ذیشان گئے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے، مرحبا صلی علی ان کا مقدر دیکھیے، مرحبا صلی علی ان کا مقدر دیکھیے۔ بہت خوبصورت شعر پڑھنے لگا ہوں، ایسا شعر پڑھنے لگا ہوں کہ میرے رونگٹے ابھی کھڑے ہو گئے۔ سنیے جی، انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا۔ مرحبا صلی علی ان کا مقدر دیکھیے، مرحبا صلی علی ان کا مقدر دیکھیے، جنت الفردوس جنت الفردوس جن پر خود بخود قربان ہے۔ مزہ نہیں آیا؟ جنت الفردوس اللہ تعالیٰ ان پر قربان کر رہے ہیں، اور آپ سبحان اللہ نہیں کہہ رہے ان کے لیے۔ جنت الفردوس جن پر خود بخود قربان ہے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے، اللہ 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 ان کا رتبہ کس قدر ذیشان ہے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے، جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے۔ ایک حافظ قرآن کتنے بندوں کو جنت میں لے کے جائیں گے؟ 10 بندوں کو۔ والدین تو الگ ہے۔ اب آپ حضرات کو اس شعر کا مفہوم سمجھ میں آ گیا، اب سنیے۔ ہاں لے کے جائیں گے یہ 10 آدمی کو خلد میں، لے کے جائیں گے یہ 10 آدمی کو
خلد میں. اب حافظ قرآن کی کیا شان ہے. شاعر نے بڑے عجیب انداز سے لکھا ہے جی. مزہ آتا ہے, یقین کریں. مجھے پڑھنے میں مزہ آتا ہے اور مجھے یقین ہے آپ کو سننے میں مزہ آئے گا. سنیے پھر سے. لے کے جائیں گے یہ 10 آدمی کو خلد میں, لے کے جائیں گے یہ 10 آدمی کو خلد میں. حافظ قرآن, حافظ قرآن کی کیا ہی انوکھی شان ہے. حافظ قرآن, حافظ قرآن کی کیا ہی انوکھی شان ہے. جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن ہے. اللہ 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 اللہ, ان کا رتبہ کس قدر ذیشان ہے. جن کا بچہ فضل رب سے حافظ قرآن گئے, جن کا بچہ فضل رب سے حافظ, میں کہوں گا حافظ قرآن. آپ نے بلند آواز سے کہنا ہے زندہ باد حافظ قرآن. اور ماشاءاللہ اس مدرسے کی جو بنیاد رکھی ہے, نام بھی اتنا پیارا حافظ جی. اللہ تعالیٰ ان کو کرور جنت نصیب کرے. آپ سب کہہ دیں آمین. حافظ قرآن. اور اب ایک مرتبہ قرآن کے لیے نعرہ لگاؤ, قرآن. یہ سویڈن والے تو اس لیے بدماشی کرتے ہیں کہ ہم سے نعرہ نہیں لگایا جاتا ہے, آگے ہم کیا قربانی دیں گے. قرآن. دو ہاتھ مجھے نظر آنی چاہیے آخر تک. قرآن, قرآن. جزاک اللہ خیرہ. کوئی ایسی بات ہوئی جو آپ حضرات کو اچھی نہ لگی ہو اس پر معذرت. زندگی باقی, ملاقات باقی. انشاءاللہ العزیز اگلے سال زندگی نے وفا کی. مفتی صاحب سے پھر میں گزارش کروں گا کہ مجھے اس پروگرام سے محروم نہ کرے. آپ کے محبتوں کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.